पाक अफगान सरहद से दरांदाजी की कोशिश, सिक्योरिटी फोर्सेस से झड़प में फितनाल खारिज के 5 खारिज मारे गए, 4 जख्मी। पाक फौज के 3 बहादुर जवानों ने बहादुरी से लड़ते हुए जामे शहादत नोश किया। शोहदा में नायक अनायत खान, लांस नायक उमर हयात और सिपाही वकार खान शामिल। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान मुस्तकिल तौर पर अबूरी अफगान हुकूमत से कह रहा है वो सरहद के एतराफ में मौसर बॉर्डर मैनेजमेंट यकीनी बनाए। तवक्को है अफगान अबूरी हुकूमत अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेगी और खारिज की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी की कार्रवाइयों को जारी रखने के लिए अफगान सरजमीन के इस्तेमाल को रोकेगी। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज अपनी सरहदों की हिफाजत के लिए पुरअज़्म हैं। पाक अफगान सरहद से मुत्तसिल जिला बाजोड़ में सिक्योरिटी फोर्सेस और खारिज के दरमियान शदीद फायरिंग के तबादले में शहीद होने वाले जवानों की नमाज जनाजा अदा। शोहदा की नमाज जनाजा में आवाम और पाक फौज के सीनियर अफसरान और जवानों की शिरकत। शोहदा के जसद खाकी हवाई इलाकों को रवाना कर दिए गए, जहां उन्हें मुकम्मल फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। मुल्क में मानसून का एक और ताकतवर स्पेल जारी, मुख्तलिफ शहरों में बारिशों ने तबाही मचा दी। पंजाब और बलूचिस्तान में सैलाबी सूरत हाल, राजनपुर और डेरा गाजी खान में कोह सुलेमान के नदी नाले भी भर गए। दर्जनों देहात में तैयार फसलें डूब गईं, कई इलाकों का जमीनी राबता भी मुनक़ता। अहमदपुर सयाल के दरियाई इलाकों में लोगों को महफूज मकामात पर नकल मकानी। 18,000 में दरिया चलाब में तो यानी के बाद नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। जंग में 2 बच्चे तरक्याती काम के लिए खोदे गए गड्ढे में बरसाती पानी जमा होने से डूब गए। सिंध के बेशतर इलाकों में 2 रोज से जारी बारिशों का सिलसिला तो थम गया, लेकिन पानी की निकासी ना होने से कई शहर नदी नालों का मंजर पेश कर रहे हैं। जैकबाबाद में मूसलाधार बारिशों से कैसर केनाल में 80 फुट चौड़ा शिगाफ पड़ गया। सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें और कई देहात पानी में डूब गए। बलूचिस्तान में भी सैलाबी रैलों से तबाही। नसीराबाद की तहसील चत्तर में 200 से ज्यादा घर तबाह। सैकड़ों मुतासरीन खुले आसमान तले बैठे हैं। 2 रोज गुजरने के बावजूद मुतासरीन को इमदाद ना मिल सकी। मुतासरीन को पीने के पानी के मसाइल का भी सामना। अला अब्दुल्ला में एक्सवेटर ड्राइवर ने बहादुरी और कमाल महारत से गाड़ी में मौजूद फैमिली को सैलाबी रैले से निकाल लिया। गाड़ी में ड्राइवर, खातून और 3 बच्चे सवार थे। बालाकोट में वादी कागान के इलाके महांडरी में खौफनाक लैंडस्लाइडिंग, पहाड़ सिरकने के बाद कई दरख्त जड़ों से उखड़ गए। 25 से ज्यादा मकानात में दरारें। मुकामी अफराद ने नकल मकानी शुरू कर दी। लाहौर में एक बार फिर मानसून के तूफानी स्पेल की एंट्री। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश। जेल रोड, केनाल रोड, फिरोजपुर रोड, मॉडल टाउन और टाउनशिप के इलाकों में बादल बरस पड़े। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब, हर तरफ पानी ही पानी। महकमे मौसमियात की अगले 3 रोज तक मुल्क के बेशतर इलाकों में बारिशों की पेशगोई। बुशरा बीबी और नजम साकिब ऑडियो लीक्स केस में इस्लामाबाद हाईकोर्ट का फैसला मुअत्तल। सुप्रीम कोर्ट ने अदालत आलिया को मजीद कार्रवाई से रोक दिया। अदालत उज़्मा ने रिमार्क्स दिए कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट ऑडियो लीक से मुतालिक केस की कार्रवाई आगे नहीं बढ़ा सकती। अदालत आलिया के पास अज़ खुद नोटिस लेने का इख्तियार नहीं। 29 मई और 25 जून का हुक्म इख्तियारात से तजावुज़ है। सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत की दरख्वास्त पर ऑडियो लीक्स केस का रिकॉर्ड तलब कर लिया। नजम साकिब और बुशरा बीबी को नोटिस जारी। 29 मई की हुक्मनामे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने टेलीकॉम कंपनियों को फोन कॉल्स और डाटा रिकॉर्ड करने से रोक दिया था। 25 जून के हुक्मनामे में कानून के बगैर फोन टैपिंग के अमल को गैर कानूनी करार दिया था। क्या हाई कोर्ट ये तयन कर रहा है कि ऑडियो कौन रिकॉर्ड कर रहा है? सुप्रीम कोर्ट में नजम साकिब और बुशरा बीबी की ऑडियो लीक्स केस में जस्टिस अमीनुद्दीन खान का इस्तफसार। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा अभी तक ये तयन नहीं हो सका, तफ्तीश जारी है। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने रिमार्क्स दिए कि बदकिस्मती से इस मुल्क में सच तक कोई नहीं पहुंचना चाहता। सच जानने के लिए इंक्वायरी कमीशन बना, उसे सुप्रीम कोर्ट से स्टे दे दिया गया। सुप्रीम कोर्ट में आज तक दोबारा ऑडियो लीक्स केस मुकर्रर ही नहीं हुआ। पार्लियामान ने सच जानने की कोशिश की तो उसे भी रोक दिया गया। पार्लियामान को काम करने दिया जाएगा, ना अदालत को सच सामने लाने का कहा गया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा यह भी तो हो सकता है कि जिनसे बात की जा रही हो ऑडियो उन्होंने लीक की हो।
کیا اس پہلو کو دیکھا گیا ہے؟ آج کل تو ہر موبائل فون میں ریکارڈنگ سسٹم موجود ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹرائل کورٹ کو 190 ملین کیس کا حتمی فیصلہ سنانے سے روک دیا، سماعت جاری رکھنے کی اجازت۔ نیب سے بدھ تک جواب طلب، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس بابر ستار پر مشتمل بینچ رجسٹرار آفس کے اعتراضات کے ساتھ درخواست کی سماعت کی۔ مجھے ملٹری کورٹ منتقل کرنے کے لیے فیض حمید کو وعدہ معاف گواہ بنایا جا رہا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی کمرہ عدالت میں غیر رسمی گفتگو، کہا یہ سب اس لیے کیا جا رہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن نہیں مل رہی، انہیں خدشہ ہے کہ مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد نہ ہو جائے۔ اگر حمود الرحمان کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ پر عمل درآمد ہوتا تو الیکشن ہو جاتا اور ملک میں 3 مارشل لا بھی نہ لگتے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا عوام نے 8 فروری کو اپنا فیصلہ دے دیا، جو تحریک انصاف کو توڑنا چاہتے ہیں وہ احمق ہیں، پارٹی مضبوط سے مضبوط تر ہو چکی ہے۔ شہباز شریف الیکشن میں ڈیبیٹ کروانے اور کچھ دکھانے کا کہہ رہے تھے، اب کراچی آئیں تو انہیں اپنے اسپتال ضرور دکھائیں۔ بلاول بھٹو کی وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ہدایت پر تقریب سے خطاب میں بولے صحت کے شعبے میں سندھ حکومت نے بہت کام کیا ہے، جیسا علاج سندھ میں ہو رہا ہے ایسا علاج دنیا میں کہیں نہیں ہوتا۔ صوبہ پنجاب کے اسپتالوں سے متعلق مدد کے لیے بھی تیار ہیں، بولے ہم چاہتے ہیں لاہور میں بھی JPMC NICH اور NICVD کی طرح مفت علاج ہو۔ سندھ حکومت کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ہم میگا پروجیکٹس نہیں لگاتے، الفاظ سے زیادہ کام کی اہمیت ہوتی ہے، ہم وعدے نہیں کام کرتے ہیں۔ نون لیگ کے صدر محمد نواز شریف کو مری میں ان کے چاہنے والوں نے سڑک کنارے روک لیا، محبت بھرے جذبات کا اظہار، سیلفیاں بھی بنائیں، کہا جئیں گے مریں گے آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے، اللہ مجھے اس وقت موت نہ دے جب تک آپ کو وزیر اعظم کے طور پر نہ دیکھ لوں، لیا کے نوجوان کی دعا۔ 1 یونٹ سے لے کے 200 یونٹ تک والے جتنے بھی صارفین ہیں 50 ارب روپے کی خطیر رقم سے سبسڈی دے کے 4 سے 7 روپے فی یونٹ کا ریلیف دیا جون، جولائی اور اگست کے مہینوں کے لیے۔ اس کے بعد پنجاب حکومت نے ایک اہم قدم اٹھایا، 45 ارب روپے کی سبسڈی دیں گے 201 یونٹ سے لے کے 500 یونٹ تک کے صارفین کو۔ تمام صوبائی حکومتوں کے پاس یہ آپشن موجود ہے کہ وہ فردر ریلیف دے سکتے ہیں۔ اس پر تنقید کی بجائے میں سمجھتا ہوں کہ اس کو سراہنا چاہیے۔ پنجاب حکومت نے بجلی کے بلوں پر ریلیف دیا، تنقید کرنے کے بجائے اسے سراہا جانا چاہیے، دیگر صوبے بھی اپنے عوام کو ایسا ریلیف دے سکتے ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کی پریس کانفرنس، کہا امید تھی نعیم الرحمان اور سندھ حکومت اسے سراہے گی، لیکن اس پر باتیں شروع ہو گئی۔ وفاقی حکومت نے پورے ملک میں 1 یونٹ سے لے کر 200 یونٹ تک کے تمام بجلی صارفین کو 50 ارب روپے کی سبسڈی دی۔ یہ رقم ترقیاتی بجٹ سے کٹوتی کر کے بجلی کے بلوں میں ریلیف کے لیے دی گئی۔ کراچی، لاہور، اسلام آباد سمیت ملک بھر میں چاند زیادہ روشن اور بڑا، شہریوں نے رواں سال کے پہلے بلیو مون کا نظارہ کیا۔ سپر بلیو مون نے رات 11:26 پر مکھڑا دکھانا شروع کیا۔ سال 2024 کے مزید 3 سپر مون 18 ستمبر، 17 اکتوبر اور 15 نومبر کو نظر آئیں گے۔ امریکی خلائی تحقیقاتی ادارے ناسا کے مطابق رواں سال کے بعد سپر بلیو مون جنوری 2037 تک نہیں آئے گا۔ پاک فضائیہ کے پائلٹ آفیسر راشد منہاس کا آج یوم شہادت۔ وطن کی محبت سے سرشار بہادر سپوت نے غدار کی طرف سے پاکستانی طیارہ بھارت لے جانے کا منصوبہ خاک میں ملا دیا، جہاز اور جان قربان کر دی، لیکن دشمن کا منصوبہ مکمل نہیں ہونے دیا۔ عرض پاک پر جان نچھاور کرنے والے راشد منہاس کو نشان حیدر سے نوازا گیا۔